औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशनी हयात की चैनल के साथ आपके सामने हाजिर हैं एक नए एपिसोड और एक नए नबी का किस्सा लेकर। हमारा हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का किस्सा जो आपने सुना उसके बारे में मालूमात हासिल करी। अब उससे आगे है किस्सा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में तो काफ़ी कुछ लोग जर्नली जानते हैं, जिस तरह से वो मछली के पेट में रहे, फिर उनकी वजह से हमें आयत करीमा भी हासिल हुई जो हमारे गम और परेशानी में हमारे लिए बहुत मददगार साबित होती है। अच्छा, ये आयत करीमा उन्होंने किस वक्त पढ़ी, किस तरह से मछली के पेट में गए, इस तमाम किस्से को हम आज ऐसा किस्सा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम में देखेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात मुख्तसर अल्फाज में मुख्तसर किस्से में तमाम मालूमात हासिल करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, इसको हिस्सा अव्वल हिस्सा दो में मैंने डिवाइड कर दिया है। अच्छा, ये तमाम जो मुताल्लिक़ कुरान हकीम से मैं आपको ये सब कुछ मालूमात दे रही हूँ, इंशाअल्लाह ये जो है आपके सिलेबस में भी काम आएगी। अब हिस्सा अव्वल में हम वो देखेंगे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नुज़ूल जो हुआ जब वो नबी बनकर आए हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नस्ल से। उसके बाद उन्होंने जो तबलीग शुरू करी और कौम का रद्द अमल क्या था, कौम किस शिरक में, किस नाशुक्री में मुब्तला थी और उन्होंने किस तरह से कौम को दावत दी और कौम के ऊपर क्या अज़ाब नाज़िल हुआ। ये हिस्सा अव्वल में तमाम चीज़ें आएंगी। हिस्सा दो में वो चीज़ें आएंगी कि जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से नाराज़ होके निकल जाते हैं दूसरी तरफ हिजरत के लिए, जबकि अल्लाह ताला को उनका हुक्म बाकायदा तौर पे नहीं पहुंचा होता है, और किस तरह से फिर कश्ती में सवार होते हैं, फिर कश्ती में उनके साथ क्या होता है, फिर मछली के पेट में उनके साथ क्या होता है, कितना अरसा गुजारते हैं, किस तरह से वो बाहर निकलते हैं और फिर वापस दोबारा नैनवा कौम की तरफ आते हैं और फिर उनका तवी तौर पे इंतकाल हो जाता है। ठीक है, किस्सा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम में हिस्सा अव्वल स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम आपको सबसे पहले बताएंगे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बिन मत्ता हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। कुरान हकीम में आप अलैहिस्सलाम का ज़ुल नून और साहिबुल हूद, यानी कि अब आप इसको याद रखिएगा, ज़ुल नून का जहाँ पर कुरान पाक में ज़िक्र आता है ज़ुल नून और साहिबुल हूद, ये हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को कहा गया, यानी मछली वाले के लक़ब से पुकारा गया है। आप अलैहिस्सलाम को लक़ब इसलिए दिया गया कि एक मुद्दत तक आप मछली की पेट में ज़िंदा और सलामत रहे। इस दौरान आप अल्लाह ताला की तस्बीह करते रहे। कुरान हकीम की 10वीं सूरत सूरह यूनुस आप अलैहिस्सलाम के नाम से मौसूम है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम सूरह यूनुस में जो है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का जिक्र जो है आयत नंबर 98 में आया है। अच्छा, यूनुस अलैहिस्सलाम का जो जिक्र है वो सूरह यूनुस के अलावा सूरतुल अंबिया आयत नंबर 87 से लेके 88 और सूरह साफ़ात में आयत नंबर 139 से 148 और सूरह कलम की आयत नंबर 48 से 45 में भी मौजूद है। एक नबी का किस्सा या एक नबी का वाक़या जो होता है वो किसी एक सूरत में नहीं होता, कुरान पाक में जा बजा सूरतों में मौजूद होता है। जहाँ जहाँ अल्लाह ताला उस ज़िक्र को करना चाहता था, अल्लाह ताला ने वहाँ वहाँ उनका ज़िक्र किया है। खाली नाम से ये नहीं होता कि अगर सूरह यूनुस है तो उसी में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का होगा और कहीं पर मौजूद नहीं होगा, बाकी और मुख्तलिफ़ सूरतों में भी यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आपको नहीं। और ख़ास तौर पर सूरह अंबिया, इसमें तकरीबन तमाम ही अंबिया का जिक्र जो है वो मौजूद है, यानी तकरीबन 26 अंबिया का ज़िक्र कुरान पाक में मौजूद है। अब हम यहाँ जाते हैं नैनवा शहर क्या था। नैनवा शहर का हाल, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को इराक़ के शहर नैनवा के लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा था। शहर की आबादी 1 लाख से ज़्यादा थी। नैनवा दरियाए दजला के किनारे एक बहुत बड़ा और बारौनक शहर था। इस शहर के खंडरात मौजूद इराक़ के शहर मोसुल के करीब पाए जाते हैं। कौम के कुफ्र और हट धर्मी का हाल, शहर नैनवा में आबाद लोग कुफ्र, शिर्क और बुत परस्ती में मुब्तला थे। हज़रत यूनुस ने कई साल तक उन्हें अल्लाह का पैगाम पहुँचाया, मगर उन पर कुछ असर ना हुआ और वो नबी का इनकार करते रहे, उनकी रिसालत से, उनको मानने से इनकार करते रहे और यहाँ तक कि उनके मुखालिफ हो गए और उनके दुश्मन हो गए। अब यहाँ पर कौम को अल्लाह का अज़ाब से डराया जाए, खबरदार करे जा रहे हैं हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जारी है, कौम को अल्लाह के अज़ाब से डराना। इनकार पर डटे रहने के बावजूद जब अहले नैनवा अल्लाह का अज़ाब नाज़िल होने का फ़ैसला किया, अल्लाह का अज़ाब नाज़िल होने का फ़ैसला हो गया कौम नैनवा पर, क्योंकि ज़ाहिर वो अपनी हट धर्मी और कुफ्र पे कायम थे। हज़रत यूनुस ने कौम को ख़बरदार किया कि अब 3 दिन के बाद अल्लाह का अज़ाब तुम पर नाज़िल हो जाएगा या अल्लाह का अज़ाब आ जाएगा। जब अज़ाब का वादा पूरा होने लगे, कुछ वक्त रह गया, तो फिर हज़रत यूनुस अपने कौम की तरफ आए और उनसे कहा कि अभी भी वक्त है, तौबा कर लो, अल्लाह से माफ़ी मांग लो और कुफ्र और शिर्क से बाज आ जाओ। अल्लाह ताला बहुत मेहरबान, माफ़ करने वाला है, तुम्हारी माफ़ कर देगा। लेकिन कौम जो है
وہ تو کسی حال ماننے کو تیار نہیں، کہتے ٹھیک ہے تم اللہ کے رسول تو جاؤ عذاب لا کے دکھاؤ۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کے کفر و نافرمانی پہ ناراض ہو کر نینوا شہر سے دور چلے گئے، یعنی کہ ابھی اس وقت عذاب نازل ہوا نہیں تھا، اس میں کچھ ہی وقت رہ گیا تھا عذاب پورا ہونے میں، تو وہ ناراض ہو گئے، یعنی کہ وہ اتنا پریشان ہو گئے غم سے کہ میری قوم مان نہیں رہی، ان کے اوپر عذاب آ جائے گا، شاید وہ دیکھ نہ پاتے، اس وجہ سے وہ نینوا شہر سے دور چلے گئے۔ جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آپ علیہ السلام کو اپنی قوم کو چھوڑنے کا حکم نہیں، جب اللہ کی طرف سے حکم آتا ہے تو نبی قوم کی طرف جاتے ہیں کام کریں۔ اسی طرح جب اللہ کی طرف سے حکم آتا ہے کہ ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو، اگر کفر و شرک میں مبتلا ہیں، نہیں معصوم ہے، تبھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے نبی ان کا ساتھ چھوڑتے ہیں، ادروائز جب تک اللہ تعالیٰ نہیں کہتے چاہے ان کے ساتھ کتنا ہی قوم نافرمانی کرے، ظلم کرے، جاتے، جبکہ قوم کوئی ظلم نہیں کر رہی تھی، لیکن یہ ہے کہ وہ ناراض اس لیے ہو گئے تھے، قوم مان نہیں رہی تھی، نہیں ڈرتا کہ اب ان کا عذاب آ جائے گا، میں کیسے دیکھوں گا، لہٰذا وہ ناراض ہو گئے کہ تو میری بات مان نہیں رہے، میں کب سے ان کو سمجھا رہا ہوں، ناراض ہو گئے چلے گئے کیونکہ اللہ کا عذاب نازل ہونے والا تھا۔ اب یہاں پر ایک یہ بات آ گئی کہ اللہ کا باقاعدہ طور پہ نہیں آیا تھا، اب ہمیں یقین تو نہیں تھا کہ ہاں اللہ تعالیٰ مجھے کہے گا بس جاؤ، اس قوم کے عذاب کی علامات آنا شروع ہو گئی تھی، لیکن بس یونس علیہ السلام نے تھوڑی سی جلدی کر دی اور وہ جو ہے وہ نینوا سے دور چلے گئے اور اپنی قوم کو انہوں نے چھوڑ دیا، جبکہ ابھی باقاعدہ طور پہ نہ تو عذاب آیا تھا اور نہ باقاعدہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت آئی تھی۔ ایسے موقع پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے کہ رسول اپنی مرضی سے اپنی بستی کو نہیں چھوڑ سکتے جب تک کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے باقاعدہ اجازت یا باقاعدہ ہجرت کا حکم ہے، جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے ہجرت کے جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم نہیں آیا آپ وہیں موجود رہے، مکہ میں کفار کے ظلم و ظلم برداشت کرتے رہے یہاں تک کہ وہ آپ کی جان کے دہپت پہ ہو گئے، جبکہ مسلمانوں کی ہجرت کا حکم آ چکا تھا، مسلمان حبشہ کی طرف بھی کر رہے تھے، یعنی ابیسینیا کی طرف بھی کر رہے تھے ہجرت، حبشہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے، پھر مدینہ بھی ہجرت شروع ہو گئی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم نہیں آیا تھا کہ آپ ہجرت کریں۔ جب آپ کی جان کے ہی بہتر پہ ہو گئے، ابو جہل نے جب سازش کر لی تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات کی خبر دی اور کہا کہ تم اپنے بستر چھوڑ کے وہاں سے ہجرت کر جاؤ، وہاں حضرت علی کو لٹا دو، اور یقیناً اللہ تعالیٰ حضرت علی کی بھی جان کی حفاظت فرمائے گا، یقیناً اللہ تعالیٰ نے ایسا ہی کیا۔ بہرحال یہ ایک الگ قصہ ہے، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی کی طرف چلے جائیں گے۔ تو اب یہاں پہ ہجرت کا حکم نہیں آیا تھا، حضرت یونس علیہ السلام چلے جاتے ہیں نینوا شہر سے، قوم پر اللہ کا عذاب آنے لگا۔ کس طرح سے آیا عذاب؟ حضرت یونس علیہ السلام کے چلے جانے کے بعد قوم پہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کے آثار نظر آنے لگے، شہر نینوا پر سیاہ بادل چھا گئے، تاریک دھواں آ گیا، اس قوم کے گھروں کی طرف بڑھنے لگا، لوگ عذاب کے آثار دیکھ کر ڈر گئے۔ اس وقت انہوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو تلاش کرنا شروع کر دیا اور وہ نہیں ملے۔ جب وہ نہیں ملے تو اہل نینوا شدید پریشان ہو گئے، انہیں یقین ہو گیا کہ واقعی اللہ تعالیٰ موجود ہے، جو لوگ اللہ کے سبحانہ تعالیٰ کے عذاب میں گرفتار ہونے والے ہیں، جس سے حضرت یونس علیہ السلام نے انہیں ڈرایا تھا۔ اب قوم کی یہاں پر اجتماعی توبہ، جو ان کا بہت پیارا عمل تھا، جس کی وجہ سے یہ واحد قوم تھی جسے اللہ تعالیٰ نے عذاب آنے کے بعد ہی اس قوم کو معاف فرما دیا تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عذاب کے سائے دیکھ کر شہر کے تمام لوگ اپنے بچوں، عورتوں اور مویشیوں کے ساتھ ان کو لے کر باہر کھلے میدان میں نکل کر آ گئے۔ انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حضور اپنے گناہوں کا اعتراف کیا اور عذاب سے اللہ کی پناہ مانگنے لگے۔ پوری قوم اللہ سبحانہ تعالیٰ پر ایمان لے آئی اور سب اللہ کے سامنے اتنا روئے، اتنا گڑ گڑائے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما لی اور ان کو عذاب ڈال دیے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہے کہ عذاب آ چکا ہے، لیکن قوم جو ہے واقعی دل سے توبہ کر رہی ہے اور اجتماعی طور پہ کر رہی ہے، اجتماعی طور پہ، اس میں سب بچے، بوڑھے، آدمی، عورتیں، مویشی سب موجود ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور بہت رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں۔ عذاب آ کر ٹل گیا، واحد قوم ہے جس پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا اور آنے کے بعد ٹل گیا، قوم کی اجتماعی توبہ کی وجہ سے۔ اب یہاں پر جو ہے وہ عذاب ٹل جاتا ہے، دھواں ختم ہو جاتا ہے، بادل چلے جاتے ہیں، سیاہ قوم جو ہے وہ اللہ پر ایمان لے آتی ہے اور جو یونس علیہ السلام کی باتیں ان کو یاد کرنے لگتی ہے، ان پہ عمل کرنے لگتی ہے اور یونس علیہ السلام کو بھی ڈھونڈنے لگتی ہے، لیکن وہ نہیں ملتے۔ اب دوسری طرف کیا ہوتا ہے یہ اب ہم